बुक ऑफ इनॉक एक कदीम अरामिक स्क्रिप्ट है। इनॉक जो कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का बिब्लिकल नाम है, बुक ऑफ इनॉक इन्हीं से मुताल्लिक है। बाइबल से बयान की गई ये किताब कुछ हैरान कुन मिस्ट्री से पर्दा उठाती है। ये किताब उन इंसानों और वॉचर्स के लिए वार्निंग से शुरू होती है जिन्होंने ज़मीन में बदकारी, ओरेजी और जादू को आम किया। इस किताब का कुछ हिस्सा 1948 में डेड सी स्क्रॉल्स में दरियाफ्त हुआ। ये भूली बसरी किताब 200 साल कबल रीसरफेस हुई, जो कि रिसर्चर्स के मुताबिक 300 से 100 कबल मसीह में लिखी गई। रिसर्चर्स के मुताबिक क्रिश्चियन कैलेंडर के 100 साल बाद बुक ऑफ इनॉक को जूइश और बिब्लिकल कैनन से खारिज कर दिया गया, क्योंकि ये कुछ ऐसे वाक़यात का जिक्र करती है जिसके मुताल्लिक चर्च खामोश है, जिनमें मसीहा यानी हज़रत ईसा और रोज़े क़यामत से मुताल्लिक पेशन गोइयाँ सर फहरिस्त हैं। वो क्या हैरान कुन मिस्ट्रीज हैं, इनको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। इनॉक या हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को जैरिड यानी अलियरिद के बेटे बताया गया है, जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की 7वीं नस्ल थे और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा थे। जबकि सुमेरियन टेक्स्ट के मुताबिक इनॉक को किंग और प्रीस्ट मेल्किसेडेक बताया गया। दूसरी तरफ इनॉक को कल्ब पहली बार इस्तेमाल करने वाला और तहरीर का मुजिद भी बताया गया है। बुक ऑफ जेनेसिस में 21 से 24 वर्सेस में इनॉक की उम्र 365 साल बताई गई है, जो कि दूसरे एंटीडिलुवियन यानी तूफान नूह से पहले आने वाले पैट्रियार्क से काफ़ी कम है। बुक ऑफ जेनेसिस में इनॉक से मुताल्लिक सतरें कई मानों की तरफ इशारा करती हैं। एंड इनॉक वॉकड आफ्टर गॉड एंड डिसअपीयर्ड बिकॉज गॉड टुक हिम। ये कॉन्सेप्ट इस्लाम के कॉन्सेप्ट से काफ़ी करीब है, जिसके मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की रूह चौथे आसमान पर कब्ज़ की गई और रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मेराज के मौके पर चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस से मुलाकात फरमाई। आइए अब बुक ऑफ इनॉक के 5 वॉल्यूम्स का जायज़ा लेते हैं। इसका सबसे पहला वॉल्यूम बुक ऑफ वॉचर्स है, जो कि 300 कबल मसीह में लिखा गया। ये वॉल्यूम वॉचर्स या वॉचर एंजल्स की तरफ इशारा करता है, जो ज़मीन पर उतर आए और जिनकी औलाद में से नेफिलिम्स यानी जाइंट्स पैदा हुए। इस वॉल्यूम में इनॉक के आसमानों की तरफ सफ़र का भी जिक्र किया गया है। किताब के इस हिस्से की इब्तिदा इन अल्फाज से होती है कि इनॉक एक बरगुज़ीदा बंदा था, जिसकी आंखों पर से खुदा ने पर्दा उठा दिया ताकि वो खुदा की तरफ से भेजी गई निशानियों को देख सके। इनॉक को एक विजन में कुछ चीज़ें और कुछ हालात दिखाए जाते हैं, मगर वो मालूमात उस वक्त के लोगों के लिए नहीं बल्कि आने वाली कौमों से मुताल्लिक होती हैं। इनॉक देखते हैं कि खुदा तूर सीना पर फरिश्तों के साथ रोज़े महशर जलवागर होता है। गुनहगारों को सज़ा दी जाती है और नेकोकारों को इनाम व इकराम से नवाजा जाता है। इसके बाद किताब में वॉचर या फॉलन एंजल्स के इंसानों से मामलात का जिक्र शुरू होता है, जब वॉचर्स का सरदार समझाजा अपने 199 साथियों के साथ मिलकर अहद करते हैं कि आओ हम इंसानों की बेटियों से जिनसी ताल्लुक़ कायम करें और औलाद पैदा करें। ये वॉचर्स तादाद में 200 थे, जो कि इनॉक के वालिद जैरिड अलियरिद के ज़माने में माउंट हरमन पर उतरे। फिर इन वॉचर्स फॉलन एंजल्स ने इंसानों की औरतों से जिस्मानी ताल्लुक़ कायम किया, जिसके नतीजे में नेफिल्स यानी जाइंट्स पैदा हुए, जो कि तवील क़ामत थे, जो हर जानदार को अपनी खुराक बना लेते थे। इन नेफिल्स ने इंसानों और इनके माल मवेशियों को निशाना बनाया और बाद में आपस में ही खोरेजी शुरू कर दी। हत्ता कि चरिंद परिंद, जंगली जानवर और दरिंदे भी इनके शर्ते महफूज न थे। आगे किताब में बताया जाता है कि कुछ वॉचर्स ने किस तरह इंसानों को शर और गुनाह के काम सिखाए। जैसे अज़ाज़ील ने इंसानों को तलवारें, खंजर और ज़िरा बनाना सिखाया। अज़ाज़ील ही ने कीमती दांतों के बारे में, ज़ेवरात के बारे में और कीमती पत्थर और इसके साथ आंखों को संवारना सिखाया। इन सब कामों की वजह से बुराई और बदकारी फैल गई। समझाजा ने जादू करना सिखाया। अमारूस ने जादू का तोड़ करना। बैरकजील ने सितारों के उलूम एस्ट्रोलॉजी सिखाई। कोकाबील ने फल्कियात एस्ट्रोनॉमी। इज़ाकील ने मौसमों के इल्म। ज़मीन पे होने वाले इस फसाद के बाद इंसानों की अल्तिजा 4 आर्च एंजल्स माइकल, यूरियल, राफेल और गैब्रियल खुदा की बारगाह में लेकर जाते हैं। फिर खुदा फरिश्ते यूरियल को हुक्म देते हैं कि नूह के पास जाओ और आने वाले अजाब से आगाह करो, जिसमें खुदा तमाम नाफरमानों को हलाक कर देगा। इसके बाद खुदा फरिश्ते राफेल को हुक्म देते हैं कि अज़ाज़ील को हाथों और पैरों से बांधकर सहरा की घाटी में फेंक दो
اور اس کو چٹانوں سے اندھیرے میں دفن کر دو، حتیٰ کہ قیامت کے دن وہ جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا، اور زمین کو اس کی بدکاریوں سے پاک کر دو۔ اور فرشتے گیبریل کو خدا حکم دیتا ہے کہ ان زنا کے نتیجے میں پیدا ہونے والی اولاد نیفلز کو آپس میں لڑا کر ہلاک کر دو۔ فرشتے میکائیل کو خدا حکم دیتا ہے کہ جاؤ سمجھاجا اور اس کے ساتھی واچرز کو باندھ دو جنہوں نے عورتوں کے ساتھ ناپاک تعلق قائم کیا، ان کو باندھ دو حتیٰ کہ قیامت کا دن قائم ہو جائے اور انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آگ میں ڈال دیا جائے۔ بک آف پرووربس۔ بک آف اینوک کے چیپٹر 37 سے 71 کو بک آف پرووربس کہا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ کتاب اصل میں بک آف واچرز کا سپلیمنٹ ہے، جس میں قیامت کے روز واچرز اور سرکش بادشاہوں کا انجام اور قیامت سے قبل پیش آنے والے واقعات کا ذکر کیا گیا ہے۔ ایک اہم استعارہ جو اس چیپٹر میں استعمال ہوا ہے وہ سن آف مین ہے، جس کے ذریعے ایک شخصیت کو مخاطب کیا گیا ہے جسے مسیحا اور چوزن ون کہا گیا ہے۔ والیوم 3 ایسٹرونومیکل بک۔ ایسٹرونومیکل بک کے 4 حصے کورمن سے ملنے والے ڈیڈ سی اسکرول سے ملے تھے۔ کتاب کا یہ حصہ ہیونلی باڈی یعنی ستاروں کی حرکت اور کہکشاؤں کی معلومات سے متعلق ہے جو اینوک کو اپنے آسمانوں کے سفر میں خدا تعالیٰ نے عطا کی۔ اس میں سولر کیلنڈر کا ذکر ہے جو کہ ڈیڈ سی سے اور کچھ جیوز پریکٹس کرتے تھے، جس میں ایک سال 364 دن پر مشتمل ہوتا تھا۔ ایک سال میں 4 موسم ہوتے تھے اور ہر موسم 91 دنوں پر مشتمل ہوتا تھا۔ ہر 3 ماہ کے بعد ایک اضافی دن ہوتا تھا۔ اس طرح ایک سال 52 ہفتوں پر مشتمل ہوتا تھا۔ ہر سال اور ہر موسم بدھ کے دن سے شروع ہوتا تھا جو کہ تخلیق کائنات کا چوتھا دن بتایا جاتا ہے۔ بک آف ڈریمز۔ اس حصے میں اینوک کو بنی اسرائیل کی تاریخ جو کہ آنے والا زمانہ تھا اس کی جھلک دکھائی گئی ہے۔ ایتھیوپین آرتھوڈاکس چرچ کے مطابق کتاب کا یہ حصہ طوفان نوح سے پہلے لکھا گیا تھا۔ دی میسج آف اینوک۔ ماہرین کے مطابق کتاب کا یہ حصہ تقریباً 170 قبل مسیح میں لکھا گیا۔ یہاں پر کتاب سب سیکشنز میں ڈیوائڈ کی گئی ہے۔ پہلا سیکشن اپوکلپس آف ویک ہے جس میں دنیا کی تاریخ کو 10 ہفتوں کے درمیان ڈیوائڈ کیا گیا ہے، جن میں سے 7 ماضی اور حال کو بتاتے ہیں اور 3 مستقبل کے حالات کے بارے میں بتاتے ہیں۔ ایکسولٹیشن۔ اس حصے میں اینوک کی نصیحت کا ذکر کیا گیا ہے جو انہوں نے اپنے بیٹے ملالیل کو کی۔ ایپسٹلز۔ کتاب کے اس حصے میں خدا ہدایت اور گمراہی کے رستے کا ذکر کرتا ہے اور نافرمانوں پر عذاب کا ذکر کرتا ہے۔ پھر گناہ گاروں کے انجام اور قیامت کے بعد ابدی زندگی کا ذکر ہے۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام اور طوفان نوح کا ذکر بھی ہے۔ یہ سب سیکشن بھی قمرن کے ڈیڈ سی اسکرول سے ملا تھا۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کتاب کیوں نظر انداز کر دی گئی اور چرچ کی طرف سے بین کر دی گئی۔ ایک طرف تو اولڈ ٹیسٹیمنٹ کو کینونیکلز کا حصہ بنا لیا گیا، جبکہ یہ کتاب جس میں طوفان نوح سے پہلے وقوع پذیر ہونے والے واقعات سے متعلق اہم معلومات ہے، اسے نظر انداز کر دیا گیا۔ اس کی ایک وجہ تو کتاب کے ابتدائی حصے میں دی گئی بدکاروں اور نیکوکاروں میں تفریق اور آخرت میں سزا و جزا کا کانسیپٹ ہو سکتا ہے، جو کہ سینٹ پال کی انفلوئنس کردہ عیسائیت کی نفی کرتا ہے۔ دوسری وجہ نیفلز کا معاملہ ہو سکتا ہے جو کہ ایک ایکسٹرا ٹریسٹریل مخلوق کا کانسیپٹ دیتی ہے۔ تیسری وجہ اینوک کی جنت و جہنم کا ویژن ہے جس میں نافرمانوں پر سخت عذاب کا ذکر ہے جو چرچ کی جانب سے کرولٹی اور ناپسندیدہ قرار دیا گیا۔ لیکن کتاب کے الفاظ میں واچرز کی شکل میں ایک ایڈوانس مخلوق کا زمین پر آنا بتاتی ہے جن کے پاس کچھ مخصوص طاقتیں اور ایڈوانس ٹیکنالوجیز تھیں جسے انہوں نے اپنے ہائبرڈ آف اسپرنگ یعنی نیفلز کو ٹرانسفر کیا اور انسانوں کا استحصال کیا۔ اور کتاب واضح طور پر یہ بھی بتاتی ہے کہ ان سب واقعات کے حالات کس طریقے سے طوفان نوح کے ذریعے مٹا دیے گئے۔ ان سب معلومات کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کے دور دور حصوں میں ہزاروں سال پہلے تعمیر کیے گئے میگالیفکس جو کہ آج کی ٹیکنالوجی سے بھی تعمیر نہیں کیے جا سکتے، کیا اسی قوم نے بنائے تھے؟ دیکھتے ہیں وقت ان پر سے کب پردہ اٹھائے گا۔ ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل مینزا اسٹوڈیو کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔